अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। 8th क्लास के बच्चे अपनी किताब खोल लीजिएगा, इंग्लिश टेक्स्ट बुक, पेज नंबर 17 पे। आज हमारा टॉपिक है ग्लोबल वार्मिंग, चैप्टर 3 है। तो बच्चों, ग्लोबल वार्मिंग क्या है उसके बारे में आज अपने डील करने, वो देखने की क्या चीज़ है। इंसान जब से दुनिया में आया है तो वो क्या फेस करता है, वो नेचुरल कैटास्ट्रॉफ, जो नेचुरल डिज़ास्टर है, कुदरती तौर अल्लाह की तरफ से जो नागानी आफतें आती हैं, फॉर एग्जांपल फ्लड्स है, अर्थक्वेक्स है, स्टॉर्म्स है, साइक्लोन्स है या सुनामीज है, ये सारे वो चीज़ें वो फेस करता आ रहा है हज़ारों साल से। तो इनका बराह रास्त उसकी ज़िंदगी पर असर पड़ता है। इनमें से एक आज जो नेचुरल जो कैटास्ट्रॉफ है, जो नेचुरल मतलब ये नागानी आफत है, उनमें से आज ग्लोबल वार्मिंग भी है। तो ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है, आप किताब पे ध्यान दीजिएगा। पहले हम इसकी मॉरल रीडिंग करेंगे। ग्लोबल वार्मिंग देख लीजिए। ग्लोबल वार्मिंग इज़ ए कॉमन term used today, especially in the print and electronic media. It refers to the rising average temperature of the Earth's atmosphere and oceans and its related effects. In the last 100 years, the Earth's average surface temperature has increased by about 0.8 degrees Celsius, 1.4 Fahrenheit, with about two-thirds of the increase occurring over just the last 3 decades. One of the major reasons cited is the increased concentration of greenhouse gases produced by human activities such as deforestation and burning of fossil fuels. An increase in the global temperature will cause sea levels to rise and will change the amount and pattern of precipitation and probable expansion of subtropical deserts. Warming is expected to be strongest in the Arctic and would be associated with continuing retreat of glaciers, permafrost and sea ice. तो बच्चों, इसमें कुछ नए वर्ड्स हैं। फॉर एग्जांपल हम देखेंगे कैटास्ट्रॉफ क्या चीज़ होता है। ग्लोबल वार्मिंग, ए कैटास्ट्रॉफ इन द मेकिंग। कैटास्ट्रॉफ होता है डिजास्टर, ये जो ग्लोबल वार्मिंग है ये कैटास्ट्रॉफ है, नेचुरल कैटास्ट्रॉफ है, कुदरती तबाही है। ये हमारी जो एटमॉस्फेयर, हमारी जो ज़मीन है, इस पे जो बनी नवा इंसान है और बाकी जो चीज़ें हैं, जो लिविंग थिंग्स है, उनके लिए बास ख़तरनाक चीज़ है ग्लोबल वार्मिंग। और उसके बाद डिकेड है। एक डिकेड बराबर होता है 10 ईयर्स। जब 10 साल गुजर जाते हैं तो हम कहते हैं कि एक डिकेड गुजर गया। 10 साल के बदले हम डिकेड इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद सेंचुरी होता है 100 ईयर्स। जब 100 साल गुजर जाते हैं तो 100 साल को हम नाम देते हैं सेंचुरी। 1 सेंचुरी इज़ इक्वल टू 100 ईयर्स। तो उसके बाद ग्रीन हाउस गैसेस हैं। ग्रीन हाउस गैसेस होते हैं वो गैसेस जो ग्रीन हाउस इफ़ेक्ट्स प्रोड्यूस करते हैं, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, यानी कि जिनसे अर्थ का जो एवरेज टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है, ज़मीन पे ज़्यादा गर्मी पड़ती है, बारिशें कम होती है, उनको बोलते हैं इन ग्रीन हाउस गैसेस को। इनसे ये वजूहात पैदा हो जाते हैं। गैसेस that produce greenhouse effects, especially carbon dioxide. इसके बाद है बच्चों डिफॉरेस्टेशन। ये नए टर्म्स है इस पैराग्राफ में। डिफॉरेस्टेशन होता है पौधों को, दरख्तों को अंधाधुंध तरीके से काट लेना, बेतहाशा काट लेना, उनको कहते हैं हम डिफॉरेस्टेशन। इनडिस्क्रिमिनेटली कटिंग ऑफ ट्रीज़। तो बच्चों आप ध्यान दीजिएगा, इसको हम एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे। जो ग्लोबल वार्मिंग है आज प्रिंट मीडिया में, जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, रेडियो है, टीवी है, मोबाइल है, जो मतलब न्यूज़पेपर्स है, सब में ये बातें आज कही जाती है कि ग्लोबल वार्मिंग, इसके मुतल्लिक़ चर्चा हो जाती है। इस जो टॉपिक पे चर्चा होती है। ग्लोबल वार्मिंग क्या होता है, जब ज़मीन का एवरेज टेम्परेचर अल्लाह ने, खुदा ने जो गर्मी रखी है ज़मीन पर, जब उसमें इजाफ़ा हो जाता है, एवरेज टेम्परेचर में इजाफ़ा हो जाता है, ये ज़मीन पर जब गर्मी बढ़ जाती है तो
کس وجہ سے بڑھ جاتی ہے؟ آپ کو پتہ ہے جب انسانوں جو ایکٹیویٹیز یہاں کے فیکٹریز لگائے، انسان نے جو ڈیفارسٹیشن کی ہے، درختوں کو کاٹا ہے، بے تحاشا کاٹا ہے، جنگل ختم کیے ہیں، بستیاں بسائے، فیکٹریز لگائیں، زمین کو کھلا رکھا، کس لیے؟ کنسٹرکشن کے لیے، فیکٹریز لگانے کے لیے، بستیاں بسانے کے لیے ڈیفارسٹیشن کیا۔ اور جو فاسل فیولز ہیں فار ایگزامپل جو پیٹرولیم پروڈکٹس ہیں، زمین سے آپ کو پتہ ہے جو کوئلہ نکلتا ہے اس کو جلایا، جو پیٹرولیم پروڈکٹس ہے فار ایگزامپل مٹی کا تیل ہے وہ جلایا، پیٹرول جلایا، اور باقی جو چیزیں ہیں، تارکول فار ایگزامپل بچھایا، اس سے جو دھواں نکلتی ہے، لکڑیاں جلائی، اس سے جو دھواں نکلتی ہے، اس سے کیا ہوتا ہے؟ زمین کا ایوریج ٹیمپریچر بڑھ جاتا ہے، کاربن ڈائی آکسائڈ کی مقدار بڑھ جاتی ہے، تو اس سے گلوبل وارمنگ ہو جاتی ہے، تو زمین کا ایوریج ٹیمپریچر بڑھ جاتا ہے، گلوبل وارمنگ آ جاتی ہے، گرین ہاؤس گیسز یعنی کاربن ڈائی آکسائڈ کی مقدار، اس کا جو اماؤنٹ ہے وہ کوانٹٹی ہے وہ بڑھ جاتی ہے، تو گلوبل وارمنگ پیدا ہو جاتی ہے۔ تو گلوبل وارمنگ سے بہت سارے پرابلمز آ جاتے ہیں، انسانوں کے لیے خطرناک چیز ہے، جو بھی لیونگ تھنگس زمین پر ہمارے جو یہ ارتھ ہے، یہ جو پلانٹ ہے، بڑا خوبصورت پلانٹ، اس میں گلوبل وارمنگ کی وجہ سے بہت سارے مسائل پیدا ہوئے ہیں۔ وہ کیا کیا ہے وہ ہم آگے پڑھیں گے۔ تو گلوبل وارمنگ سے کیا کیا ہو جاتا ہے آپ کو پتہ، پہلی جو ہے جو سی لیول وہ انکریز ہو جاتی ہے، یعنی کہ سمندروں میں جو پانی ہے اس کا بہاؤ بڑھ جاتا ہے، اور جو رین فال ہے، جو پریسپیٹیشن ہوتا ہے، رین فال وہ چینج ہو جاتی ہے، کبھی زیادہ بارش ہو جاتی ہے اور کبھی نہ ہونے کے برابر بارش ہو جاتی ہے۔ اس کا جو پیٹرن ہے، اس کا جو طریقہ ہے، اللہ نے جو رکھا تھا طریقہ، خدا نے جو طریقہ رکھا تھا تو وہ بدل جاتا ہے۔ وہ کبھی جب ہمیں بارش کی ضرورت ہوتی ہے نہیں پڑتی ہے، اور جب بارش ہمیں نہیں چاہیے تب بارش ہوتی ہے، اس کا پیٹرن چینج ہو جاتا ہے۔ اور جو ڈیزرٹس ہیں، سب ٹراپیکل ڈیزرٹس، وہ ڈیزرٹس کا وہ ایکسپینڈ ہو جاتے ہیں، ایکسپینشن آف سب ٹراپیکل ڈیزرٹس، ایکسپینشن جو ڈیزرٹس ہے، ریگستان ہیں، وہ بڑھ جاتے ہیں۔ جب بارش ہی نہیں ہوتی ہے تو کیا ہوتے ہیں؟ ویجیٹیشن ختم ہو جاتی ہے زمین پر۔ تو بچوں میرے خیال میں آج اتنا کافی ہے، کل تک کے لیے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔